हाय फ्रेंड, मैं हूं इरशाद। हमारे चैनल इरशाद स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हाय फ्रेंड, चलिए फिर से मैं आज उर्दू मुहावरे लेकर आपके सामने आया हूं। इससे पहले वाली वीडियो में भी मैंने कुछ मुहावरे बताए थे। ये सब मुहावरे आपके सिलेबस में दाखिल है। जिसने भी उर्दू अनुवादक से रिलेटेड हो या सहायक उर्दू अनुवादक से रिलेटेड हो, आपने इसका अगर फॉर्म भरा है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही मुफीद और कारगर साबित होने वाला है। आप इस वीडियो को आखिर तक देखें कि मैं इसके अंदर आपके लिए कुछ इम्पोर्टेंट मुहावरे मैं लेकर आ रहा हूँ। आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। और अगर आपको कोई भी सिचुएशन हो रहा हो इसके बारे में तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर अपनी राय बताएं। चलिए फ्रेंड, मैं शुरू करता हूं। देखिए, मुहावरे कुछ इस तरह हैं, जैसे पापड़ बेलना, सख्त मेहनत करना, ये उसका मतलब हो जाएगा। पानी पानी होना यानी शर्मिंदा होना। पाँव धोकर पीना यानी बहुत खिदमत करना, यानी जो लोग बड़े लोगों की खिदमत करते हैं वो लोग खुद कहते हैं कि मैंने उनका पाँव धोकर पिया है, तो उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब ये है कि मैंने उनकी बहुत ज़्यादा खिदमत की है। इसी तरह ये उसका मतलब हो जाएगा। पगड़ी उछालना यानी ज़लील करना, ये भी मुहावरा मुस्तअमल मुहावरा, ये जो इस्तेमाल होने वाले मुहावरे हैं। पगड़ी उछालना ये भी बोला जाता है कभी कभी। तो पगड़ी उछालने का मतलब ये होता है कि मैंने उसको जलील का मतलब यही है कि जलील करना। फूले न समाना यानी बहुत खुश होना। फूंक फूंक कर कदम रखना, एहतियात से चलना, ये भी है कि मैं बहुत ज़्यादा फूंक फूंक कर कदम रख रहा हूँ, ये भी एहतियात से चलना है। और पत्थर की लकीर होना यानी पुख्ता होना, ये भी मुहावरा जो मुस्तअमल मुहावरे हैं। फूल झड़ना यानी खुश कलामी से बात करना। पहाड़ टूटना, मुसीबतों में इजाफ़ा होना, ये भी मुस्तअमल मुहावरे हैं। उसके बाद फिर देखिए फ्रेंड, उसके बाद ये है कि पेट पर पत्थर मुहावरे जो आपके सिलेबस में दाखिल हैं, आप इसको ज़रूर याद करें। आप इसको ज़हन लगा कर इसको याद करें। जैसे इसके अंदर दिया हुआ है कि पेट पर पत्थर बांधना, फाका मस्त होना, यानी मतलब भूखमरी जिसको बोलते हैं उस तरह का एक ये है। फाका मस्त का मतलब यही है। पेट का हल्का होना, राज न छुपाना, पीठ दिखाना यानी भाग जाना, ये भी होता है। ये भी मुस्तअमल मुहावरा, जिसको आप याद करें, इसको आप अच्छी तरीके से याद करें। ये सब मुस्तअमल मुहावरे फ्रेंड। पीठ दिखाना, भाग जाना, तारे गिनना, बेचैनो बेकरार होना, ये भी मुस्तअमल मुहावरे हैं। ताक में रहना, मौका देखना, ये भी है। ताली दोनों हाथों से बजाना यानी लड़ाई या मोहब्बत एक तरफ से नहीं होती है, ये भी मुस्तअमल मुहावरे हैं कि ताली एक हाथ से नहीं बजती बल्कि दोनों हाथ से ताली बजती है। जिसको हम लोग अपने ज़ुबान में कहते हैं कि एक हाथ से रोटी नहीं बनती है बल्कि दोनों हाथ से रोटी बनती है, तो उसका भी मतलब ये है कि ताली दोनों हाथों से बजाना यानी लड़ाई तरफ से होती है। इसी तरह तिल धरने को जगह ना होना यानी जगह की तंगी होना, ये भी मुस्तअमल मुहावरे फ्रेंड। मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसको ज़हन से देखें, आप इसको गौर से देखें। तन बदन में आग लगना यानी बहुत ज़्यादा गुस्सा होना, ये भी कहा जाता है। 30 मार खा बनना, ये तो बहुत ज़्यादा मुस्तअमल मुहावरा है। इसको आप सुनते रहते हैं कि तुम बहुत 30 मार खा हो गए, तो उसका 30 मार खा का बनना, इसका मतलब यही है कि तुम बहुत ज़्यादा बहादुर हो, तो इसका मतलब यही है कि बहुत बहादुर बनना। टस से मस ना होना, ना हल्का ना हिलना, टका सा जवाब देना, बिल्कुल इनकार करना। टेढ़ी खीर होना, मुश्किल काम होना, ये भी मुस्तअमल मुहावरे हैं। और जान बची तो लाख उपाय, ये भी मुस्तअमल मुहावरे हैं कि जान बची लाख उपाय, जान को ख़तरे में डालने से बचाना। जान पर खेलना, ये भी मुस्तअमल मुहावरे है। जान जोखम में डालना, ये भी है कि जान पर खेलना। बहुत आदमी कहते हैं कि मैं जान पर खेल कर आया हूँ, यानी जान को जोखम में डालना। जान के लाले पड़ना, जान ख़तरे में होना। जान में जान आना, तसल्ली होना, ये भी है कि जान में जान आ गया, मुझे तसल्ली मिल गई इस बात की कि मेरी अब जान बच गई, इसका मतलब यही तसल्ली होना। जान दे देना, जान निसार करना, ये जान निसार का मतलब ये है कि मैं तुम्हारी हर बात को मानने के लिए तैयार हूँ। जान दे देना का मतलब ये कि हम तुम्हारी हर बात को मानने के लिए तैयार है। जान से धोना, ज़िंदगी की आस छोड़ देना। जान धोना ये कि इसने जान छोड़ दिया यानी अपनी ज़िंदगी से मायूस हो गया, ज़िंदगी को छोड़ के चला गया इस दुनिया से, ये भी है। जान है तो जहान है, ये तो बहुत मुस्तअमल मुहावरे जिसको आप हमेशा सुनते रहते होंगे। ज़िंदगी है तो दुनिया का लुत्फ़ है, जान है तो जहान। जब ज़िंदगी है तो फिर दुनिया के अंदर जो मज़ा है तो आप उसका मज़ा उठा सकते हैं। झांसे में आना, धोखे में आना, जंगल में मंगल होना, ये भी है मुस्तअमल मुहावरे। वीरान होना,
ویرانے میں رونق ہونا ہے، جوتیوں میں ڈال بٹنا، لڑائی جھگڑا ہونا یہ بھی ہے، جی بھر آنا، دل پہ اثر ہونا، جی چرانا، کام سے بچنا یعنی گھبرانا، جان سے جانا مرنا یہ بھی مستعمل محاورے ہیں، 4 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات یہ بھی آپ نے سنا ہوگا، یعنی عارضی خوشی، اس کا مطلب اردو محاورہ میں مطلب یہی نکلے گا کہ عارضی خوشی، ہمیشہ کی خوشی نہیں بلکہ عارضی کچھ دیر کے لیے خوشی، عارضی خوشی کا مطلب یہی ہوتا ہے، 4 چاند لگنا، کسی کام کو معیار کے ساتھ کرنا، چراغ سے چراغ جلنا، ایک دوسرے سے فیض ملنا یہ بھی مستعمل محاورے ہیں، اور چراغ کے تلے اندھیرا یہ بھی ہے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ چراغ کے تلے اندھیرے، یعنی قریب والوں کو خبر نہ لینا کہ چراغ کے تلے اندھیرے، جو اس کے ماتحت میں رہتا ہے اسی کو اس چیز کا پتہ نہیں یہ بھی ہے، چراغ پا ہونا یعنی خفا ہونا یہ بھی مستعمل محاورے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، چراغ گل ہونا یعنی خاتمہ، چراغ گل کا مطلب یہ کہ چراغ بجھ گیا یعنی اس کا خاتمہ ہو گیا یا کسی کام کا نہیں ہے، چاند پر تھوکنا، کسی بے داغ پر تہمت لگانا یہ بھی مستعمل محاورے میں آپ کو فرینڈ صرف میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ اس کو اچھی طریقے سے آپ اس کو اردو انوادک اور سہایک اردو انوادک یہ آپ کے سلیبس میں داخل، آپ اس کو اچھی طریقے سے یاد کریں، اور چلو بھر پانی میں ڈوبنا، غیرت کے مارے منہ نہ دکھانا یہ بھی ہے، اور 14ویں کا چاند ہونا یعنی نہایت خوبصورت ہونا یہ بھی اس کا مستعمل محاورہ ہے، چولی دامن کا ساتھ یعنی لازم ملزوم ہونا، یعنی یہ اس کے لازم ملزوم کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتا اور یہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتا، یہی مطلب ہے لازم ملزوم کا، چھاتی پر مونگ دلنا یعنی تنگ کرنا، چھاتی پہ سانپ لوٹنا یہ بھی مستعمل محاورے ہے فرینڈ، حسد کرنا اس کا مطلب ہے چھاتی پر سانپ ڈلنا یعنی حسد کرنا، چھٹی کا دودھ یاد دلانا یہ تو بہت زیادہ یاد ہے، کسی سے لڑائی ہوتی ہے اس میں کہ میں تم کو چھٹی کا دودھ یاد دلا دوں گا فرینڈ، یہ بھی مستعمل محاورے، یعنی اس طرح کہنے سے اس کو تکلیف ہی ہوگی اور کچھ نہیں ہوگا، تو وہی بہت تکلیف ہونا، چھکے چھوڑا دینا، گھبرا جانا یہ بھی مستعمل محاورے فرینڈ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کے لیے کچھ محنت کر کے میں آپ کے لیے اس طرح کے محاورے لا رہا ہوں جو ایک دم آپ اس کو اچھی طریقے سے یاد کریں، یعنی چھکے چھڑا دینا یعنی شکست دینا، چھوٹا منہ بڑی بات، چھوٹے ہو کر بڑی بات کرنا، حرف آنا یعنی بٹا لگانا، خاک چھاننا یعنی آوارہ گردی کرنا یہ بھی مستعمل محاورے ہے، خاک میں ملا دینا، برباد کر دینا، خبر گرم ہونا یعنی مشہور ہونا، خدا کرے کہ بہت تکلیف اٹھا کر یہ بھی مستعمل محاورے فرینڈ آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں، خون کا پیاسا ہونا، جانی دشمن ہونا یہ بھی ہے، خون سفید ہونا یعنی محبت نہ رہنا، خیالی پلاؤ بنانا، ناممکن باتوں کو دل میں لانا، خیالی پلاؤ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جو آپ کے بس میں نہیں ہے اس بات کو آپ اپنے ذہن کے اندر لا رہے ہیں، ناممکن باتوں کو دل میں لانا، دامن پکڑنا، سہارا دینا یہ بھی مستعمل محاورے فرینڈ، دریا کوزے میں بندر کرنا یعنی بڑی بات کو چند الفاظ میں کہنا یہ بھی مستعمل محاورے ہیں، دریا میں رہ کر مگرمچھ سے بیر یعنی کسی کے زیر دست میں رہ کر دشمنی مول لینا، آپ کسی کے ماتحت میں رہتے ہیں یا آپ کو کوئی رکھتا ہے آپ اسی سے دشمنی کر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کسی کے زیر دست رہ کر دشمنی مول لینا، دال نہ گلنا، بات نہ بننا، دانت کھٹے کرنا یعنی زک دینا، دانت کاٹی روٹی، گہری دوستی یہ بھی فرینڈ مستعمل محاورے آپ اس کو یاد کریں، دانتوں میں انگلی دبانا یعنی حیران ہونا، دل بھر آنا، غمگین ہونا یہ بھی مستعمل ہے، دل ٹوٹنا، ہمت پست ہونا، دل میں جگہ کرنا، محبت کرنا، دم بھرنا، ساتھ دینا، دم نہ مارنا، کچھ نہ بولنا، اور دم دبا کر بھاگ جانا، ہار کر بھاگ جانا، دن پھرنا یعنی اچھی حالت میں آنا، یہ کچھ محاورے جو میں آپ کے سامنے رکھا ہے آپ اس کو اچھی طریقے سے یاد کریں، اور آپ اس کو اگر آپ ویڈیو کو پوچھ کر کے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر اس طرح یاد نہیں ہو رہا ہے تو آپ اس کو بک کے اندر اتار لیں۔ چلیے فرینڈ، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، اور اگر آپ کے دل میں کوئی وہم ہو رہا ہو اس طرح کا تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ آپ ضرور میں آپ کو ترتیب سے کچھ محاورے بتانے، اس کے بعد پھر میں آپ کو دوسرے ٹاپک پر لگ جاؤں گا، بہت طرح کے ابھی ٹاپک باقی ہے جو اس کی تیاری کے لیے میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ چلیے ارشاد کو آپ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔